अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। IND टुडे के खबरनामे में आपका खैर मकदम है। आइए देखते हैं आज के तफसीलात। कांग्रेस आई के उम्मीदवार हल्के नामपल्ली फिरोज खान ने कल रात मुरादनगर के इलाके साबिर नगर में एक जबरदस्त जलसेआम से खिताब करते हुए कहा कि वो असम्बली हल्के नामपल्ली की हमाजती तरक्की के लिए एक मंसूबे के साथ इंतखाबी मैदान में उतरे हैं। उन्होंने आवाम से अपील की कि इस मर्तबा उन्हें मौका दें और तब्दीली लाकर दिखाएं। इस जलसे में आवाम की रिकॉर्ड तादाद शरीक थी। इस जलसे को मुख्तलिफ कांग्रेसी कायदीन ने भी मुखातिब किया और कहा कि सेकुलरिज्म की बका के लिए कांग्रेस को कामयाब बनाना जरूरी है। मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ में कांग्रेस को अवाम की जबरदस्त ताईद हासिल हो रही है। कांग्रेस आई के उम्मीदवारों की आखिरी और तीसरी फहरिस्त की इजराई के बाद गांधी भवन में टिकट से महरूम कायदीन और उनके हामियों की तरफ से एहतजाज और मुजाहरे का सिलसिला जारी है, बल्कि उसमें अब शिद्दत भी पैदा हो गई है। एक कांग्रेसी कारकुन ने तो गांधी भवन की इमारत पर चढ़कर अपना एहतजाज बुलंद किया। कांग्रेस पार्टी नाराज कायदीन को मुतमईन करने में नाकाम रही। पार्टी के सरकर्दा कायदीन अपनी अपनी मुहिम में मसरूफ हो गए हैं। गांधी भवन के अंदरूनी हिस्से में सख्त सिक्योरिटी के सबब पार्टी कारकुन बाबत दाखिला पर एहतजाज कर रहे हैं, जिससे ट्रैफिक में भी जबरदस्त रुकावटें पैदा हुई हैं। हज साल 2019 के लिए ऑनलाइन दरखास्तें दाखिल करने की तारीख में 12 दिसंबर तक तौसी की गई है। हज कमेटी तेलंगाना के बमुजिब आज़मीन के इसरार पर आज की आखिरी तारीख में तौसी की गई। याद रहे कि हज हाउस में आज़मीन की सहूलत के लिए हेल्प डेस्क कायम किए गए हैं, जहां आज़मीन की दरखास्तों की ऑनलाइन खानापुरी में मदद की जा रही है। बीजेपी के साबिक फ्लोर लीडर जी किशन रेड्डी ने आज असम्बली हल्के अंबरपेट से अपना पर्चा नामजदगी दाखिल किया। उनके हमरा मरकजी वजीर जितेंद्र सिंह, रुकन पार्लियामेंट बंडारू दत्तात्रेय के अलावा बीजेपी के कायदीन और कारकुनों की बड़ी तादाद मौजूद थी। बाद अज़ा मीडिया से बातचीत करते हुए किशन रेड्डी ने यकीन का इज़हार किया कि वो इस हल्के से तीसरी मरतबा भारी अक्सरियत से मुंतखब हो जाएंगे। उन्होंने कहा कि इंतखाबी मैदान में उतरी दोनों जमातें TRS और कांग्रेस अवाम की तवक्कुआत को पूरा करने में नाकाम हो चुकी हैं। असम्बली हल्के बहादुरपुर के मजलिस उम्मीदवार मौजम खान ने आज दूध बौली डिवीजन के तहत पालम रोड, महाराजगंज, अबुल हसनात कॉलोनी वगैरह का दौरा किया और आवाम से मजलिस को कामयाब बनाने की अपील की। उनके हमरा कॉर्पोरेटर्स MA गफ्फार, हुसैनी पाशा और मजलिसी कारकुनों की बड़ी तादाद पैदल दौरे में शरीक थी। साबिक वजीर और गोशा महल के कांग्रेसी उम्मीदवार मुकेश गौड़ ने आज शाम दरगाह हजरत यूसुफैन नामपल्ली पर हाजिरी दी और चादर गुल चढ़ाई। उनके हमरा कांग्रेसी कायदीन की बड़ी तादाद मौजूद थी। उन्होंने इस यकीन का इज़हार किया कि अवाम इलाके की तरक्की के लिए उन्हें भारी अक्सरियत से मुंतखब करेंगे। प्रदेश कांग्रेस आई के कारगुजार सदर रेवंत रेड्डी ने आज चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर रजत कुमार से मुलाकात करके शिकायत की कि पुलिस पर्चे नामजदगी दाखिल करने के मौके पर उन्हें रैली निकालने की इजाजत नहीं दे रही है। एक मीडिया कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि पुलिस ने कोड़ंगल में TRS के उम्मीदवार को रैली निकालने की इजाजत दी। उन्होंने पुलिस पर जानिबदारी का इल्जाम आयद किया और कहा कि जमहूरियत में हर सियासी जमात के हुकूक बराबर हैं। इंतखाबी ज़ाब्ते अखलाक का इतलाक तमाम सियासी जमातों पर यकसा होता है। रेवंत रेड्डी पीर को कोड़ंगल में अपना पर्चा नामजदगी दाखिल करने वाले हैं। अल्हम्दुलिल्लाह टॉप सिलेक्शन कंप्यूटर्स एडवांस टेक्नोलॉजी के दौर में पेश करता है ब्रांडेड कंप्यूटर्स, लैपटॉप्स, एक्सेसरीज, CCTV कैमरा, उम्दा क्वालिटी, होलसेल एंड रिटेल निहायत वाजबी दाम पर दस्तयाब है। स्कूल, कॉलेज, कॉर्पोरेट ऑफिस वगैरह में बल्क क्वांटिटी में सप्लाई की जाती है। इसके साथ साथ हमारे यहाँ माहिर टेक्नीशियंस की निगरानी में रिपेयर्स की सहूलत भी मौजूद है। गुज़िश्ता 10 बरसों से मुल्क भर में अपनी इन तमाम खिदमात को जारी रखते हुए आपके एतबार को बरकरार रखने वाला नाम टॉप सिलेक्शन कंप्यूटर्स। जी हाँ, टॉप सिलेक्शन कंप्यूटर्स, विजयनगर कॉलोनी बिसाइड रियान होटल, हैदराबाद। प्रोप्राइटर सैयद राशिद अली माजिद। फोन नंबर 9849715954। टॉप सिलेक्शन कंप्यूटर्स। एंटी करप्शन के हुक्काम ने जाल बिछाकर पुलिस स्टेशन शाहनाजगंज से वाबिस्ता एक सब इंस्पेक्टर M राजू को रिश्वत लेते हुए रंगे हाथ गिरफ्तार कर लिया। बताया जाता है कि राजू ने रात देर गए तक दुकान खुली रखने वाले बेगम बाजार के एक ताजिर उमेश तोशनीवाला से मुकदमा दर्ज न करने का वादा करते हुए 10,000 रुपए की रिश्वत तलब की थी।
राजू को एंटी करप्शन ब्यूरो के स्पेशल जज के सामने पेश कर दिया गया और मजीद तहकीकात जारी। सदर शोबे अक़लियत तेलंगाना प्रदेश कांग्रेस कमेटी शेख अब्दुल्ला सोहेल ने कहा है कि चंद मुस्लिम कायदीन के कांग्रेस छोड़ जाने से पार्टी पर कोई असर नहीं पड़ेगा। गांधी भवन में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि कांग्रेस से मुस्तफी होने वाले कायदीन को मालूम होना चाहिए कि पार्टी टिकटों की तकसीम में टीआरएस ने मुसलमानों को बिल्कुल नजरअंदाज कर दिया। उन्होंने कहा कि कांग्रेस 2014 में सिर्फ 4 मुस्लिम उम्मीदवारों को मैदान में उतारा था, जबकि इस मरतबा 2018 में 7 उम्मीदवारों को पार्टी टिकट दिया गया। उन्होंने कहा कि कांग्रेस से टीआरएस में शामिल होने वाले ये बताएं कि टीआरएस ने इस मरतबा कितने मुसलमानों को टिकट दिया है। यहाँ ये बताना जरूरी होगा कि साबिक सदर नशीन अक़लियती कमीशन आबिद रसूल खान और खलीकुर रहमान कल कांग्रेस से मुस्तफी होकर टीआरएस में शामिल हो गए थे। रियासती वज़ीर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी केटी रामाराव ने कहा है कि टीआरएस हुकूमत का कारनामा यह है कि उसके दौर में शहर हैदराबाद में गुज़िश्ता 7.5 साल के दौरान अमन व अमान बरकरार रहा और हैदराबाद को कर्फ्यू से पाक बनाया गया। केटी रामाराव आज सुबह रेड रोज फंक्शन प्लाजा में अक़लियतों के एक जलसे से खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि शादी मुबारक स्कीम, ओवरसीज स्कॉलरशिप और अक़लियतों के अकामती स्कूल्स का क़याम मुसलमानों के तालीमी और समाजी भलाई के लिए किए जाने वाले इक़दामात में से एक अहम इक़दाम शामिल है। उन्होंने कहा कि टीआरएस मजहब और ज़ात-पात से उठकर आवाम की फलाह बहबूद के लिए काम किए हैं। डिप्टी चीफ मिनिस्टर महमूद अली ने कहा कि महाकुटुंबी में शामिल जमातों में इखलास नाम की कोई चीज नहीं है। उन्होंने कहा कि टीआरएस के बारे में ये अफवाहें फैलाई जा रही हैं कि वो 2019 में बीजेपी से इत्तेहाद करेगी। उन्होंने कहा कि बीजेपी से किसी भी सूरत में टीआरएस के इत्तेहाद का सवाल ही पैदा नहीं होता। वजीर दाखिला एन नरसिम्हा रेड्डी ने किसानों, खवातीन, उम्र रसीदा अफराद और नौजवानों के लिए कई फलाही स्कीमें शुरू की गई, जिसका फायदा हर तबके को हुआ है। इस जलसे को सदर नशीन रियासती वक्फ बोर्ड मोहम्मद सलीम, सदर नशीन अक़लियती मालियाती कारपोरेशन अकबर हुसैन और सदर नशीन हज कमेटी मसूल्ला खान के अलावा टीआरएस के दीगर मुस्लिम कायदीन ने भी मुखातिब किया। कांग्रेस आई से टीआरएस में शामिल होने वाले खलीकुर रहमान, मक्का मस्जिद के इमाम रिजवान कुरैशी और दूसरे उलमा भी रईस पर मौजूद थे। यूनियन बैंक ऑफ इंडिया अपने क़याम और अवामी खिदमत के 100 साल मुकम्मिल कर चुकी है। इस सिलसिले में आसिफ नगर ब्रांच में एक तकरीब मुनक़िद हुई। रीजनल मैनेजर ओम प्रकाश बलोडी, डिप्टी रीजनल मैनेजर रंगैया मेहमानान खुसूसी थे। इस मौके पर एक केक भी काटा गया। तकरीब में बैंक के स्टाफ, खातेदारों और अतराफ अकनाफ के इलाके के व्यापारियों ने शिरकत की। बैंक के मैनेजर अतर पाशा ने मेहमानों का खैर मकदम किया और बताया कि किसी बैंक का बिना किसी स्कैम के 100 साल मुकम्मल कर लेना एक रिकॉर्ड है और आवाम की बेहतरीन खिदमत के जरिए इस बैंक ने एक मिसाल कायम की है। उन्होंने बताया कि बैंक की पहली शाख का 100 साल कबल महात्मा गांधी ने बम्बई में इफ्तिताह किया था। बैंक के ग्राहकों ने भी आसिफ नगर ब्रांच की कारकर्दगी की सितारिश की। मजलिसी कायद लायक अली ने कहा कि वो 1985 से इस बैंक के खातेदार हैं। बैंक के स्टाफ खुश अखलाकी और बरवक्त सर्विस के जरिए खातेदारों का दिल जीत लिया है। किसी भी बैंक की कामयाबी के लिए ये सबसे बड़ी जमानत समझी जाती है। तेलंगाना प्रदेश कांग्रेस हाई कमेटी के सदर कैप्टन उत्तम कुमार रेड्डी ने आज जिले सूर्यापेट के संबली हल्के हुजूर नगर से अपना पर्चे नामजदगी दाखिल किया। बाद अज़ां उनका एक जबरदस्त जुलूस भी निकाला गया, जिसमें हजारों पार्टी कारकुन शरीक थे। उन्होंने कहा कि कांग्रेस को तेलंगाना में इख्तिदार हासिल होगा और आवाम को एक आमिर हुकूमत से निजात मिलेगी। उत्तम कुमार रेड्डी ने प्रजाकुटुंबी के बारे में कहा कि वो पूरी तरह मुत्तहिद है और वो टीआरएस के दांत खट्टे करके रखेगी। कांग्रेस आई की स्टार कैंपेनर विजय शांति पार्टी के इंतखाबी मुहिम के सिलसिले में तमाम 31 अजला का दौरा करेंगी। कांग्रेस आई ने उन्हें खुसूसी हेलीकॉप्टर फराहम किया है। वो रियासती कांग्रेस के कारगुजार सदर भट्टी विक्रमा के हमरा आज से अपनी इंतखाबी मुहिम शुरू कर चुकी है। असम्बली हल्के नामपल्ली के बीजेपी उम्मीदवार डी करुणाकर ने आज पार्टी उम्मीदवार की हैसियत से अपना पर्चे नामजदगी दाखिल किया। इस हल्के में मजलिस के जाफर हुसैन मेराज और कांग्रेस उम्मीदवार फिरोज खान के दरमियान कांटे का मुकाबला है। ऐसे में देखना होगा कि बीजेपी कितने वोट हासिल कर सकती है। नामपल्ली, जो कभी आसिफ नगर हल्के से जाना जाता था, बीजेपी हमेशा तीसरे नंबर पर रही। बोधन से टीआरएस के उम्मीदवार मोहम्मद शकील आमिर ने आज अपना पर्चे नामजदगी दाखिल किया। उनके हमरा निजामाबाद के रुकन पार्लियामेंट के कविता भी मौजूद थी। 2014 के इंतखाबात में शकील आमिर इस हल्के से भारी अक्सरियत से मुंतखब हुए थे। उन्होंने कहा कि टीआरएस तरक्की के एजेंडे के साथ इंतखाबी मैदान में उतरी है और उसे आवाम की जबरदस्त ताईद मिल रही है।
قائد اپوزیشن قانون ساز کونسل محمد شبیر علی نے کل بعد نماز جمعہ کاماریڈی اسمبلی حلقے سے اپنا پرچہ نامزدگی تحصیل آفس میں داخل کیا۔ اس موقع پر ضلع کے کانگریسی قائدین اور کارکنوں کی بڑی تعداد موجود تھی۔ بعد ازاں حیدرآباد سے آئے ہوئے صحافیوں سے بات چیت کرتے ہوئے انہوں نے مجلس کے ساتھ کانگریس کے مابعد انتخابات کسی اتحاد کے امکان کو مسترد کر دیا اور کہا کہ کانگریس کو قطعی اکثریت حاصل ہوگی، چنانچہ مجلس سے تائید طلب کرنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ انہوں نے کہا کہ مجلس ریاست میں چھوٹی بی جے پی ہے، چیف منسٹر KCR بی جے پی کی ہر معاملے میں اندھی تائید کرتے ہیں تو مجلس بھی ان کے ساتھ دے دیتی ہے۔ شبیر علی نے کہا کہ جو مسلم قائدین پارٹی چھوڑ کر جا رہے ہیں وہ انہیں دوبارہ پارٹی میں لانے کی کوشش کریں گے۔ پرجا کٹومی میں سیٹوں کی تقسیم کے سبب 24 تا 25 سیٹوں کا خود کانگریس کو نقصان ہوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جو جماعت مسلمانوں کو 12% تحفظات دینے کا وعدہ کر چکی تھی، اسمبلی انتخابات میں 12 مسلمانوں کو بھی ٹکٹ نہیں دے سکی۔ تلگو دیشم کے قائد علی مسقطی کی کانگریس میں شمولیت کے منصوبے میں لمحے آخر تبدیلی سے متعلق سوال پر شبیر علی نے کہا کہ یہ سوال علی مسقطی سے کیا جانا چاہیے۔ انہوں نے اس یقین کا اظہار کیا کہ مجوزہ اسمبلی انتخابات میں کانگریس کو کامیابی ملے گی۔ ضلع کاماریڈی یا نظام آباد ہی نہیں، پوری ریاست میں عوام تلنگانہ راشٹر سمیتی کی سرکار سے بیزار ہو چکے ہیں۔ شبیر علی نے کہا کہ انہوں نے ضلع کاماریڈی میں پانی کے مسئلے کو حل کیا، شوگر فیکٹری قائم کی اور برقی کا بڑا پلانٹ لایا، جبکہ TRS کے سابق رکن اسمبلی گمپا گوردھن ریڈی نے کوئی کام نہیں کیا اور اب کاماریڈی کے عوام ایک تبدیلی چاہتے ہیں۔ تیلگو فلموں کے مشہور اداکار ہری کرشنا کی دختر سہاشنی ہری پریا نے آج تیلگو دیشم کے امیدوار کی حیثیت سے کوکٹ پلی اسمبلی حلقے سے اپنا پرچہ نامزدگی داخل کیا۔ کوکٹ پلی آندھرائی عوام کی غالب اکثریت والا حلقہ ہے۔ یہ بتانا ضروری ہوگا کہ ہری پریا سابق چیف منسٹر NT رامارو کی پوتری اور تیلگو دیشم فلم اسٹار ہری کرشنا کی دختر ہے۔ ہری کرشنا کا 2 ماہ قبل ایک حادثے میں انتقال ہو گیا تھا۔ سابق وزیر مکیش گوڑ نے سیتارام باغ میں سیتا مندر سے ایک ریلی نکالی جو منگل ہاٹ، دھول پیٹ، جمعرات بازار، بیگم بازار، گوشامل سے ہوتی ہوئی عابد روڈ پہنچی، جہاں انہوں نے بلدیہ کے سرکل دفتر میں بی فارم داخل کیا۔ یاد رہے کہ انہوں نے کانگریس کے امیدوار کی حیثیت سے 3 دن قبل اپنا پرچہ نامزدگی داخل کیا تھا۔ ریلی میں سینکڑوں کارکن شریک تھے جو پارٹی پرچم تھامے راہل گاندھی زندہ آباد، سونیا گاندھی زندہ آباد کے نعرے لگا رہے تھے۔ مختلف مقامات پر مکیش گوڑ کی گلوپوشی بھی کی گئی۔ ملک پیٹ سے بی جے پی کے امیدوار اے جتندر نے آج MRO آفس چمپا پیٹ میں اپنا پرچہ نامزدگی داخل کیا۔ بعد ازاں ایک جلوس بھی نکالا گیا جو مختلف راستوں سے گزرتا ہوا سعید آباد پہنچا۔ ان کے ہمراہ بی جے پی کے سرکردہ قائدین اور پارٹی کارکنوں کی بڑی تعداد جلوس میں شریک تھی۔ مجلس کے سابق فلور لیڈر اکبر الدین اویسی نے آج MRO آفس بندلا گڑے میں اسمبلی حلقے چندران گٹے سے 5ویں مرتبہ مجلس سے امیدوار کی حیثیت سے اپنا پرچہ داخل کیا۔ اس موقع پر ان کے ہمراہ ان کے فرزند نور الدین اویسی، قطب الدین اویسی اور دوسرے تھے۔ قبل ازیں ان کا ایک شاندار جلوس نکالا گیا جس میں چیف ایڈیٹر اعتماد برہان الدین اویسی، مجلسی کارپوریٹرز، قائدین اور کارکنوں کی بڑی تعداد شریک تھی۔ اکبر اویسی کی راستے بھر میں بکثرت گلوپوشی کی گئی۔ پارٹی کارکن اور محبان مجلس اکبر اویسی کی تائید میں اور مجلس کی تائید میں فلک شگاف نعرے لگا رہے تھے۔ اسمبلی حلقہ نامپلی کے مجلس امیدوار جعفر حسین معراج نے آج MRO آفس وجے نگر کالونی میں اپنا پرچہ نامزدگی داخل کیا۔ ان کے ہمراہ سابق میئر ماجد حسین بھی تھے۔ قبل ازیں ایک زبردست ریلی نکالی گئی جس میں ہزارہ مجلسی کارکن شریک تھے۔ واضح رہے کہ جعفر حسین معراج 2014 کے انتخابات میں اسی حلقے سے منتخب ہوئے تھے۔ انہوں نے اپنے قریبی حریف فیروز خان کو 3000 سے زائد ووٹوں سے شکست دے دی تھی۔ اسمبلی انتخابات میں دولت کی ریل پیل کی روک تھام کے لیے پولیس کی خصوصی ٹیم نے کارروائی کرتے ہوئے بیگم بازار پولیس اسٹیشن کے حدود میں سرنا ٹرانسپورٹ پر دھاوا کیا اور 8,28,000 روپے کی رقم ضبط کی اور مزید تحقیقات جاری ہیں۔ سہبار آباد پولیس کی اکنامک آفینس ونگ نے ملٹی لیول مارکیٹنگ کمپنی کے نام سے دھوکہ دینے والی ایک کمپنی پرو ہیلتھ ویز انٹرنیشنل کو بے نقاب کیا ہے اور اس سلسلے میں بیٹے اور باپ سمیت 9 افراد کو گرفتار کر کے بینک میں جمع 60 لاکھ روپے کی رقم ضبط کی۔ کمشنر پولیس سہبار آباد CV سجنار نے میڈیا کو بتایا کہ فرت نگر دبیل پورے کا رہنے والا 23 سالہ نوجوان محمد رضوان یونس اپنے باپ 61 سالہ محمد اسحاق کے ساتھ محبوب گنج ملک پیٹ میں پرو ہیلتھ ویز انٹرنیشنل کمپنی چلا رہا تھا۔
جو وزن گھٹانے کی دواؤں کے بشمول کئی ہربل پروڈکٹس فروخت کیا کرتی تھی۔ اس کمپنی کے پروڈکٹس خریدنے اور اس کی تشہیر کر کے ممبر بنانے والوں کو بھاری انعامات کی پیشکش بھی کیا جاتا تھا۔ پولیس مزید تحقیقات کر رہی ہے۔ اسمبلی کے سابق رکن اور مجلس امیدوار چارمینار ممتاز احمد خان نے مغل پورہ روڈ پر لکی ہوٹل کا افتتاح کیا۔ مجلس اتحاد المسلمین کے معتمد عمومی اور سابق رکن اسمبلی احمد پاشا قادری مہمان خصوصی تھے۔ پروپرائٹر خواجہ پاشا نے ان دونوں کی گلپوشی کی اور مہمانوں کا خیر مقدم کیا۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو آپ کو یہاں سبسکرائب بٹن دکھ رہا ہے، اسے کلک کریے اور سبسکرائب کیجیے، اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کریے گا، جس سے کہ آپ کو تازہ اپڈیٹ ملتے رہیں۔ فرانس کے دورے سے واپس آتے ہی فوراً پی ایم مودی اب مالدیوز کے دورے پر روانہ ہو گئے ہیں۔ بتایا گیا ہے کہ وہاں کے نئے صدر ابراہیم محمد سولیح کی حلفیہ تقریب میں ان کو مدعو کیا گیا ہے۔ جانے سے پہلے اپنی تقریروں میں ماہر سمجھے جانے والے انہوں نے دوبارہ عوام کو یہ سمجھانے کی کوشش کی کہ بھارت صحت اور دیگر بہت سارے معاملات میں سبھی سے جڑ کر کام کرنے والا ہے۔ سابقہ میں بی جے پی حکومت والی ریاست مدھیہ پردیش، جہاں اسمبلی انتخابات کا اعلان کر دیا گیا ہے، وہاں پر بی جے پی پارٹی نے دوبارہ اپنا مینیفیسٹو جاری کیا۔ مرکزی حکومت بنانے سے پہلے جس طرح کے وعدے کیے گئے تھے، ٹھیک اسی طرح کے وعدے اس مینیفیسٹو میں بھی شامل نظر آئے، یعنی سینکڑوں نوجوانوں کو روزگار اور خواتین کی حفاظت وغیرہ وغیرہ۔ جبکہ تلگو ریاست تلنگانہ کے اسمبلی امیدواروں کی تیسری لسٹ کانگریس پارٹی نے جاری کی ہے اور بی جے پی نے بھی اپنی چوتھی لسٹ آج عوام کے سامنے لائی۔ پچھلے 4 سالوں میں سورج زدہ بن جانے والے جموں کشمیر میں صدر راج کی کیل ٹھوک دینے کے بعد سیکورٹی فورسز کی زبردست نگرانی میں وہاں پر پنچایت کے انتخابات کروائے جا رہے ہیں، اور یہ بھی بتایا گیا کہ ووٹنگ کی رفتار انتہائی سست رفتار رہی۔ 536 سرپنچ حلقوں کے لیے 427 امیدوار اور 4048 وارڈز کے لیے 5991 امیدوار میدان میں آ گئے ہیں۔ اب ظاہر سی بات ہے کہ ووٹنگ کے فوری بعد اس کی گنتی کرنا بھی ضروری ہے۔ بتایا گیا ہے کہ ان انتخابات کو 9 حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ کیرالہ کے سبری بالا مندر کے دیری نہ چل رہے تنازع کے تحت وہاں کے ایک سنگٹھن کی صدر کی گرفتاری کے خلاف میں آج ساری ریاست کیرالہ بند منائی گئی، یعنی سبھی عمر کی خواتین کے مندر میں داخلے کے خلاف والے سنگٹھنوں نے اس موقع پر بلائی ہڑتال، جبکہ عام عوام کے لیے مندر کے آس پاس سخت حفاظتی اقدامات بھی جاری و ساری ہیں۔ بھارت کی ریاست راجستھان میں چل رہے اسمبلی انتخابات کی تیاریوں کا جائزہ لینے کے لیے چیف الیکشن کمیشن او پی راوت کی صدارت میں محکمے کا ایک وفد 2 دنوں کے دورے پر آج راجستھان پہنچ گیا ہے۔ وہاں کے ادے پور، جودھ پور، کوئٹہ وغیرہ کے ضلع عہدیداروں کے ساتھ اس وفد نے ووٹنگ کے بندوبست کا جائزہ لیا۔ بعد میں جے پور میں ریاستی الیکشن کمیشن آنند کمار سے تفصیلی بات چیت بھی کی۔ ساتھ ہی اس وفد نے مختلف سیاسی پارٹیوں سے بھی اس موقع پر ملاقات کرتے ہوئے ان کے احساسات کی جانکاری حاصل کی۔ بھارت کی سی بی آئی کے زبردست اور مسلسل مشکوک رویے کے چلتے ملک کی چند ریاستیں بنا اجازت ریاستوں میں داخل ہونے کے اجازت ناموں کو واپس لینا شروع کر دیا ہے۔ اس کی شروعات آندھرا پردیش نے کی اور اب ویسٹ بنگال بھی اس کے ساتھ جڑ گیا ہے۔ وہاں کی وزیر اعلیٰ ممتا بنرجی نے آندھرا پردیش کے سی ایم چندرا بابو نائیڈو کا ساتھ دیتے ہوئے این ڈی اے حکومت پر سی بی آئی کے غلط استعمال کرنے کا الزام لگایا، جسے شاید سارے بھارت نے سابقہ دنوں میں دیکھ ہی لیا ہے۔ ان فیصلوں کے بعد حکومت کی سی بی آئی کو ان ریاستوں میں داخل ہونے سے پہلے حکومتوں سے اجازت لینی پڑے گی، جبکہ سارے ملک میں اندھیر نگری چوپٹ راج چل رہا ہے اور مٹھی بھر لوگ جو آپس میں اپنی اپنی حرکتوں سے ملے ہوئے ہیں، ان کی طرف سی بی آئی تو کیا کسی کو آنکھ اٹھا کر دیکھنے کی بھی ہمت نہیں ہے۔ خواتین کی T20 ورلڈ کپ کرکٹ ٹورنامنٹ میں بھارت کی خواتین کی ٹیم آسٹریلیا کی خواتین کی ٹیم کے ساتھ مقابلہ کرنے جا رہی ہے،
जबकि मौजूदा माहौल में दोनों टीमें अभी सेमीफाइनल में मौजूद हैं। दूसरी तरफ विमेंस वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप में एल सरिता देवी और मनीषा मौन के बीच जीत के पंचेस चले हैं। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपको यहाँ सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करिए और सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकॉन को भी क्लिक करिएगा जिससे कि आपको ताज़ा अपडेट मिलते रहें।